अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम सामीन व सामिआत, कुरान अज़ीम के मज़ामीन के बयान के सिलसिला में हम आज 8वीं नशिस्त में अपने वक्त के मुताबिक आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सिलसिला है कुरान अज़ीम के मज़ामीन की दोहराई का, और इमसाल हमने मुर्शिद करीम मुफक्किर इस्लाम मुफस्सिर कुरान शेखुल हदीस व तफसीर गौसे ज़मा कुतुब दौरा हज़रत अल्लामा पीर सैयद रियाज़ हुसैन शाह जी मद्दज़िल्लहुल आली की तफसीर तबसरा से आपकी खिदमत में इन कलमात खैर के ज़रिया अपने लिए दोहराई और खैर का सबब, और आपके लिए एक मुनासिब अंदाज जिससे हम आपस में मिलकर कुरान अज़ीम के मज़ामीन को दोहरा और समझ सकें, अक़ाइद, आमाल और दीगर मिन जुमला ज़रूरियात दीन और उसकी तशरीहात से इस्तिफ़ादा कर सकें। अल्लाह करीम अमल की तौफीक अता फरमाए। सूरतुल बकरा है और अगली आयत जहाँ पे हमने कल की गुफ्तगू और कल के मज़ामीन छोड़े थे, उससे आगे इरशाद बारी ताला है। तर्जमा और मान चाहते हैं जो आपकी तरफ उतारा गया है और उसे भी जो आपसे पहले उतारा गया है, और आखिरत पर वो यकीन रखते हैं। परहेजगारों के परहेज और मुत्तकीन के अंदर रूहानी इनकलाब की एक मजबूत और मुस्तहकम बुनियाद तमाम अंबिया पर ईमान और इन कुदसी लोगों को इंसानी काफिलों की रहनुमाई के लिए जो कुछ मिला उसे तस्लीम करना है। हर नबी को अपने दायरे में मुअल्लम और मुरब्बी तस्लीम करना कुरानी तरबियत की खुसूसियत है। मकसद ये है कि कुरान पढ़ने वाले मुतअस्सिब नहीं होते, इनकी रूह पाक होती है। वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से पहले के तमाम अंबिया पर ईमान रखते हैं, और इस फिक्र व नज़र के हामलीन इससे खुद फजीलत माब हो जाते हैं कि वो इंसानी हदायत और तकमील के लिए अल्लाह के दिए हुए हर प्रोग्राम की इज्जत और ताज़ीम बजा लाते हैं। उन्ज़िला इलैक से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर उतरने वाली हर शय को तस्लीम करना है। काट छांट, अफरात तफरीत और तनकीस और अज़ियाद की हर शऊरी और लाशऊरी कोशिश की नफी है। कमी करना या ज्यादा करना। जानने के लायक ये बात है कि वही के अलावा हर इल्म इंसानी जात के अंदर से आता है और वही ऊपर से नीचे नाजिल होती है। कुरानी आयत इंसान को मुकम्मल और अकमल बनाने के लिए इस इल्म से वाबस्ता करती है जिसका मुरज्जा अल्लाह ताला है, वो नाजिल करता है और अंबिया के सीनों पर नाजिल करता है। ईमान की ये किस्म अगर मजबूत नहीं होगी तो कुरान के अहकाम और फरामीन अटल, कतई और हतमी कैसे होंगे? आंखों के मुशाहिदे, कानों की समातों और दिमागों के ताकुल से ठीक है एक इल्म हासिल होता है, लेकिन ये कतई नहीं होता। किसी न किसी दर्जे में ये सब चीजें जन्नी और तखमीने से ताल्लुक रखने वाली होती हैं। यहाँ तक कि विजदान भी इंसानी सोचों और अफकार की एक शक्ल है। कुरान मजीद इंसानों को इनकी सतह से उठाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में बैठा देता है और इन्हें बताता है कि इनका ताल्लुक अल्लाह से है और अल्लाह इन पर नाजिल करता है, और ये इनके कल्बे मुनीर पर उतरता है। हाँ, ये है कि इनसे पहले भी रसूल गुजरे हैं जो इस एजाज से नवाजे गए हैं, इन पर भी ईमान लाना जरूरी है। हमारे कदीम मुफस्सरीन ने इस आयत का मिस्ताक अब्दुल्ला बिन सलाम ऐसे लोग समझे हैं जिन्हें
اپنے مذہب کی سچائیاں تسلیم کرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے کی فضیلت ملی ہے، ان کے خیال میں آیت میں والذین دوبارہ لانے کی حکمت یہی ہے۔ ہمارے خیال میں کتاب پر ایمان لانے کی پہلے تصریح موجود ہے۔ اب بما انزل الیک پر ایمان کا مطلب یہی ہے رسول جو بھی دے وہی مطلوع ہو یا غیر مطلوع اسے تسلیم کرنا ضروری ہے۔ قرآنی متن کی طرح نبوی بیانات بھی اسی درجہ میں ہوتے ہیں، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر تعلیم مشعل راہ ہے، اس کی روشنی سے استفادہ ہونا چاہیے۔ آدم سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تک ہر نبی سچائیوں کی راہ چلا، اور ہر جانے والے نبی کی تعلیم آنے والے رسول کی دعوت کی بنیاد بنی۔ اگر بنیاد کو غلط، کمزور اور نادرست قرار دیا جائے تو آنے والی دعوت کا قصر کیسے تعمیر ہو سکتا ہے، یعنی محل کیسے تعمیر ہو سکتا ہے۔ آیت میں تربیت یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں، اس لیے آپ سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے جتنے نبی اور رسول گزرے ان تمام کے ادیان کی سچائیاں اب دعوت رسول میں موجود ہیں۔ قرآن سب کو عزت دیتا ہے اور عزت والوں کو عزت دلاتا ہے، لیکن اب جب تمام حقیقتوں کی روشنیاں بما انزل الیک میں سمودی گئی ہیں تو اب رحمت للعالمین آقا ہی سے خیر لینے میں کام بنے گا۔ وما انزل من قبلک کے جملہ میں انبیاء کی دعوتوں کی سچائیاں ہیں، لیکن وہ بھی حضور کی نعت بن کر پیش کی گئی ہیں کہ اب سچائیاں اگلی ہوں یا پچھلی ہوں، ان سب کی روشنی قرآن میں موجود ہے۔ قرآن کا ذکر پہلے کتاب لا ریب کی صورت میں ہوا تھا، اب اسے نصاب ایمان بنا کر پیش کیا گیا ہے، یعنی لا ریب کتاب کی خاصیت یہ ہے کہ وہ وحی کا نور ہے، اور وحی کسی بھی زمانے میں اتری، اس کا جلوہ اب کتاب لا ریب میں ہے، اب ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں رہی۔ وحی کا ذکر پورے قرآن میں الیک اور من قبلک سے جوڑ دیا گیا ہے، کہیں بھی من بعدک نہیں، یہ ختم نبوت کی مضبوط دلیل ہے۔ اب مسلمان وہی ہوں گے جو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں شامل ہوں گے، وہ کسی دوسرے نبی کی امت میں داخل نہیں ہوں گے۔ قرآن کی اتباع اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی ہی مومن ہونے کا شرف اور پہچان قرار دی جائے گی۔ وبالآخرۃ ہم یوقنون، آخرت پر یقین مومنوں کے ایمان کا حصہ ہے، یقین ایقان سے ہے۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ علم کا ایسا استحکام اور مضبوطی جو شک کی نفی کے بعد حاصل ہو یقین کہلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو معقن نہیں کہا جا سکتا، یہ بندے کی صفت اور خصوصیت ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے اس کا استعمال درست نہ ہوگا۔ ایسا علم جو ذہنی عمل اور باطنی ریاضت اور توجہ سے حاصل ہو اسے علم حصولی کہہ دیتے ہیں، اور بغیر ذہنی عمل کے اگر کسی شے کا انکشاف ہو تو اسے انکشاف حضوری کہتے ہیں۔ اور پھر علم حصولی اگر نظر و استدلال کے بعد حاصل ہو تو علم کو کسبی اور نظری کہا جاتا ہے، اور اگر نظر و فکر کی ضرورت ہی نہ پڑے، جیسے دھوپ کو دیکھتے ہی روشنی اور سورج کے بارے میں ایک علم حاصل ہو جاتا ہے، یوں ہی آگ کی حرارت معلوم کرنے کے لیے کسی غور و فکر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ایسے علم کو بدیہی اور ضروری کہہ دیتے ہیں، ایسے علم کو بدیہی اور ضروری کہہ دیتے ہیں۔ اللہ کا علم نہ ضروری ہے نہ ہی نظری ہے۔ یقین، ظن، تقلید وغیرہ انسانی علوم اور فنون کی شاخیں ہیں، اس لیے اللہ کے علم کو علم یقینی وغیرہ سے تعبیر نہیں کیا جائے گا۔ یقین ایمان کے بعد آتا ہے، اور شک اور تردد کی کلی کیفیت کا عدم یقین کا درجہ رکھتی ہے۔ امیر المومنین حضرت علی
رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا اگر پردہ ہٹا بھی دیا جائے تو میرے یقین میں اضافہ نہیں ہوگا۔ قرآنی تعلیمات کا ایک تہائی حصہ معاد پر یقین پیدا کرنے کے ساتھ تعلق رکھتا ہے۔ معاد اور آخرت پر یقین سے انسان ایک بامقصد وجود بن جاتا ہے۔ تصور آخرت کے بغیر اسلامی کردار اور تقویٰ کی حیثیت کچھ بھی نہیں بنتی۔ قیامت پر ایمان زندگی پر گہرا اثر مرتب کرتا ہے۔ انسان میں بہادری، شجاعت اور شہامت آتی ہے۔ اس یقین کی روشنی انسان کے لیے شہادت کو مشکل نہیں چھوڑتی۔ گویا قیامت پر یقین رکھنے والا شخص حیات جاوداں میں کھپ جاتا ہے۔ اس زندگی کی لگن گناہوں کو بدبودار بنا دیتی ہے۔ آخرت پر یقین جتنا مضبوط ہوگا اتنا ہی تقویٰ زیادہ ہوگا، اور تقویٰ کا مطلب یہی ہے کہ گناہ کم ہوں گے اور انسان صالحین، اولیاء اور روحانی فضیلتوں کی حامل شخصیات کی حضوری کے قابل ہو جائے گا۔ آنکھ والے ہی ان جلووں کا تماشا دیکھ سکتے ہیں۔ اہل اللہ نے یقین کے 3 درجے لکھے ہیں۔ پہلا علم الیقین، دوسرا عین الیقین، تیسرا حق الیقین۔ علم الیقین سن کر جان لینا ہے، اور عین الیقین علم الیقین سن کر جان لینا ہے، اور عین الیقین دیکھ کر جان لینا ہے، اور حق الیقین اس میں فنا ہو کر جاننے کا نام ہے۔ کسی چیز کی حقیقت کی خوشبو وہی پاتا ہے جسے اللہ تعالیٰ حق الیقین کا درجہ عطا فرماتا ہے۔ یہ مقام اللہ تعالیٰ کی طلب کی راہ میں ان لوگوں کو ملتا ہے جن کے کردار میں یہ جمالیاتی، روحانی اور خوبصورت کام آ جائیں۔ پہلا باوضو رہنے والے لوگ، دوسرا کم کھانے والے لوگ، تیسرا دیر دیر تک خاموش رہنے والے طالبین، چوتھا اللہ تعالیٰ کا کثرت کے ساتھ ذکر کرنے والے سالکین، پانچواں غور و فکر کی منزل سے گزرنے والے شائقین، چھٹا فرائض اور سنتوں کی پابندی کرنے والے عاملین، ساتواں دنیا والوں سے مستغنا اور بے غرض رہنے والے زاہدین، آٹھواں کم سونے والے، نوواں حلال کھانے والے، دسواں اور سچ بولنے والے صادقین۔ علامہ اسماعیل حقی نے تفسیر روح البیان میں لکھا کہ چند لوگ اس دنیا میں دھوکے میں رہتے ہیں۔ ایک وہ جو اللہ کو خالق جانتے ہیں لیکن اس کی عبادت نہیں کرتے، دوسرے جو اللہ کو رازق اور رزاق جانتے ہیں لیکن اس پر اعتماد نہیں کرتے، تیسرے وہ جو دنیا کو فانی سمجھتے ہیں لیکن اعتماد بھی اس پر زیادہ کرتے ہیں۔ دنیا پر اس کو فانی سمجھتے ہیں لیکن اعتماد زیادہ کرتے ہیں۔ چوتھے وہ جو وارثوں کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں لیکن دین ضائع کر کے ہمدم مال ان کے لیے جمع کرتے رہتے ہیں۔ وارثین انسان کے جو شرعی ہیں، اولاد۔ پانچویں وہ جو موت پر یقین رکھتے ہیں لیکن اس کے لیے تیاری نہیں کرتے۔ چھٹے وہ جو جانتے ہیں کہ ہمارا گھر قبر ہے لیکن اسے آباد نہیں کرتے۔ ساتویں وہ جو جانتے ہیں کہ اللہ کو حساب دینا ہے لیکن وہ اپنا حساب صاف رکھتے نہیں۔ آٹھویں وہ جن کے علم میں ہے کہ پل صراط سے گزرنا ہے لیکن بوجھ اپنا ہلکا نہیں رکھتے۔ نویں وہ جنہیں معلوم ہے کہ جہنم بدکاروں کی جگہ ہے لیکن اس سے بھاگتے نہیں۔ اور دسویں وہ جنہیں علم ہے کہ جنت ابرار لوگوں کی جگہ ہے لیکن ادھر قدم بڑھاتے نہیں۔ اگلی آیت کا ترجمہ ہے، وہی اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور وہی فلاح بھی پانے والے ہیں۔ فلاح کا معنی کامیابی ہے۔ لفظ کی حقیقت جاننے کے لیے ہم لغت اور امہات تفسیروں کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ علامہ فخر الدین رازی نے مفلح کا معنی مطلوب اور مقصود حاصل کرنے والا لکھا ہے۔ نچلے ہونٹ کا پھٹ جانا افلاح ہے، پھاڑ دینا اور پھٹ جانا یہ بھی فلاح ہے۔ علامہ راغب اصفہانی نے کاشتکاری کرنے کو فلاح لکھا ہے۔ عربی زبان میں کسان کو فلاح کہتے ہیں۔ کسان محنت کرتا ہے، زمین پھاڑ کر بیج ڈالتا ہے،
پیدا ہونے والی فصل کو پانی دیتا ہے، نتیجتاً اس کی محنت کا صلہ اللہ تعالیٰ یہ دیتا ہے کہ وہ ایک ایک دانہ کے بدلے میں 100 دانوں سے جھولیاں بھر لیتا ہے۔ یہ بقا کا سامان انسان کی کامیابی کا ذریعہ ہوتا ہے۔ گویا مفلحون وہی ہوتے ہیں جن کی کھیتیاں پروان چڑھتی ہیں۔ قرآن مجید نے کتاب اللہ پر ایمان، غیب سے مربوط ہونے، نماز کا قیام، حاصل زندگی کا خرچ کرنا، فضیلتوں کی آسمانی تاریخ سے ارتباط اور آخرت پر یقین اور اسوہ حسنہ سے کامل وابستگی کو کامیابی کا معیار قرار دیا ہے، اور فلاح لفظ کے استعمال سے اس طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ چیزیں مثمر صلاحیتوں کی نشو و نما کرتی ہیں۔ حیات انسانی پائیدار خوشیوں سے بابرکت بنتی ہے اور انسان میں آگے بڑھنے کی صلاحیت بھی پیدا ہوتی ہے۔ اسلام میں فلاح کا تصور یہی ہے۔ قرآن سے کٹ کر کامیابی سوائے اس کے کچھ نہیں کہ انسان اپنے ماحول میں سماجی معیار کے مطابق سبقت لے جائے۔ قرآن سے جو کٹا ہوا ہوتا ہے وہ سماجی ماحول میں برتری کو کامیابی سمجھتا ہے۔ یہ کہا گیا ہے ممتاز ہو جانا، مشہور ہو جانا، دولت حاصل کر لینا اور تھوڑا بہت پڑھ لکھ جانا کامیابیاں کہلاتی ہیں۔ ماحول گندا ہو تو اس میں کامیابی کی کوئی تعریف اور معیار نہیں ہوتا۔ قرآن مجید کامیاب معاشرے تخلیق کرنے والی کتاب ہے، اس لیے اس کے اندر کامیابی کی مکمل اور اکمل تعریف موجود ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ تعریف اور معیار قرآن مجید کے بالکل آغاز میں دے دیا گیا ہے۔ دنیاوی وجاہتوں کی تحقیق کے مطابق جو لوگ زیادہ کامیاب ثابت ہوئے ہیں وہ سب سے بڑے فسادی ہو گزرے ہیں۔ جو دنیا کے تاریخ ہے اس کے مطابق کامیاب انسان تو وہی ہے جو پرانی تربیت کے سانچوں سے تیار ہو کر نکلے ہیں۔ علامہ ثناء اللہ پانی پتی نے اپنی تفسیر میں ایک قاعدہ لکھا ہے کہ اس میں اشارہ کا صفات کے بعد ذکر کرنا گویا موصوف کا اس کی صفات سمیت اعادہ کرنا ہوتا ہے۔ اس قاعدہ کے مطابق آیت کا معنی یہ ہوگا کہ کامیاب لوگ اور ہدایت یافتہ لوگ وہی ہیں جن میں مذکورہ صفات موجود ہیں۔ بعد میں آنے والے اس مضمون اور پچھلے 7 مضامین، یہ 8واں ہے، اس سے استفادہ کے ذریعہ ایک ربط قائم کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے ہر دوسرے روز یوٹیوب چینل پر بھی پہلی گفتگو دوسرے روز لوڈ کر دی جاتی ہے۔ آئیے دوبارہ دیکھتے ہیں کہ علامہ ثناء اللہ پانی پتی نے اپنی تفسیر میں کیا قاعدہ لکھا ہے کہ اس میں اشارہ کا صفات کے بعد ذکر کرنا گویا موصوف کا اس کی صفات سمیت اعادہ کرنا ہوتا ہے، صرف کیے گئے کو۔ اس قاعدہ کے مطابق آیت کا معنی یہ ہوگا کہ کامیاب لوگ اور ہدایت یافتہ لوگ وہی ہیں جن میں مذکورہ صفات موجود ہیں۔ اسی کو کہا جائے گا کہ قرآن نے ہدایت اور کامیابی دونوں کے لیے معیار عطا کر دیا ہے۔ متقین کا کامیابی اور ہدایت پر ہونا کلمہ اعلیٰ کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ تقویٰ کی صفت اور قرآن کے ساتھ تعلق شخصیت میں وہ برکتیں لے آتا ہے۔ گویا متقی شخص ہدایت اور کامیابی پر متمکن اور مستقر ہو جاتا ہے۔ یہ سب چیزیں اس کی دسترس میں آ جاتی ہیں۔ ہدایت پر ہونے سے مراد نور و بصیرت اور دانائی اور فراست بھی ہو سکتی ہے، اور صراط مستقیم کے روشن نشانات بھی ہو سکتے ہیں، اور ابرار، صالحین اور انبیاء و مرسلین اور شہداء کا دستور حیات اور صدیقین کی محبت بھی ہو سکتی ہے۔ آیت میں ہدایت پر ہونے کے ذکر کے بعد من ربہم کیا ہے؟ سید ابو الحسنات نے لکھا کہ یہ کہنا اس حقیقت کی برکتیں بتاتا ہے کہ خوشبخت مخلصین کی ہر کامیابی ان کے رب کے کرم ہی سے ممکن ہوتی ہے۔ مسبب الاسباب اپنا کرم نہ دکھائے تو اسباب کیسے میسر ہوں؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ہدایت کی تفسیر نور اور استقامت سے کیا کرتے تھے۔ ابن جریر طبری فرماتے تھے ہدایت پر ہونے کا مطلب نور، دلیل، ثابت قدمی، سچائی اور توفیق حق پر ہونا مراد ہے۔ ربیعہ بن انس اور قتادہ سے مروی ہے، ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال ہوا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن حکیم کی بعض آیات ڈھارس بندھا دیتی ہیں لیکن بعض آیتیں کمر توڑ دیتی ہیں اور قریب ہو جاتا ہے کہ ہم نا امید ہو جائیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لو میں تمہیں جہنمی اور جنتی ہونے کی پہچان کراؤں۔ پھر آپ نے الف لام میم سے مفلحون تک قرآن حکیم کی تلاوت کی اور فرمایا یہ لوگ جنتی ہیں۔ صحابہ نے خوش ہو کر عرض کی الحمدللہ، ہمیں امید ہے کہ ہم انہی میں سے ہوں گے۔ پھر آپ نے ان الذین کفروا کی آیت کی تلاوت کی اور فرمایا کہ یہ جہنمی ہے۔ صحابہ نے عرض کی ہم ایسے نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ صاحب جلالین نے لکھا کہ کامیاب لوگوں کی کامیابی جنت سے ہے، اس لیے کہ صلہ میں جنت مل گئی اور نار جہنم سے نجات ہو گئی۔ یہ معنی علامہ قرطبی نے بھی لکھا ہے۔ علامہ قرطبی لکھتے ہیں کہ فلاح سے مراد سحور ہے۔ حدیث میں ہے کہ قریب تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اللہ اکبر۔ علامہ قرطبی لکھتے ہیں کہ فلاح سے مراد سحور ہے۔ حدیث میں ہے کہ قریب تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہمارا فلاح فوت ہو جاتا۔ پوچھا گیا فلاح کیا ہے؟ فرمایا سحری کا کھانا۔ الفلاح کرایہ پر جانور دینے والے کو بھی کہتے ہیں۔ عرف میں فلاح سے مراد خوفناک چیز سے نجات مل جانا ہے اور مطلوب حاصل ہو جانے کی خوشی ہے۔ آیت میں ہدن نکرہ لایا گیا ہے۔ اس عموم کا فائدہ یہ ہے کہ ہدایت ایک نہیں متعدد ہیں۔ متقین اور مخلصین کی 5 صفات جو متذکرہ آیات میں بتائی گئیں، ان صفات کے حاملین کو اللہ بے شمار متعدد ہدایتوں کا انعام عطا فرماتا ہے۔ اولئک میں تکرار کی حکمت دونوں چیزوں کا اختصاص اور اہمیت کا بتلانا ہے۔ ترجمہ، بے شک ایسے لوگ جنہوں نے کفر اختیار کر لیا ہے، برابر ہے آپ کا انہیں ڈرانا یا نہ ڈرانا، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ متقین، مخلصین اور مومنین کی خاصیات اور خصوصیات بیان کرنے کے بعد ضابطۂ حق، کتاب لا ریب، صحیفہ ہدایت قرآن حکیم نے انکار حق کرنے والے لوگوں کا بیان شروع کیا اور وضاحت کے ساتھ بتایا کہ کافر لوگوں اور بے ایمانی پر مصر انسانی طبقات کے رویے و اعمال کیا ہوتے ہیں۔ یعنی پہلے اہل ایمان کے اعمال گزرے اور اب اہل کفر کے احوال پر یہ آیات خبر دیتی ہیں۔ متقین کی خصوصیت یہ تھی کہ حق کو قبول کرنے کے لیے حواس اور ادراک کی تمام قوتیں ان کے ہاں زندہ تھیں، لیکن یہ لوگ کافروں کی وہ قسم تھے کہ اپنی گمراہانہ سوچوں میں اتنے کٹر تھے کہ حق کو کسی بھی جہت سے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہ تھے۔ یہ ایمان سے قبل کی کیفیت۔ علامہ مراغی نے لفظ کفر کی لغت پر بحث کرتے ہوئے لکھا کہ اس لفظ کی حقیقت ڈھانپ لینا ہوتا ہے۔ کوئی بھی چیز ڈھانپ لینا کفر ہے۔ عربی زبان میں کفرہ گاڑی کے ٹائر کو کہتے ہیں، اس لیے کہ وہ ہوا کو اپنے اندر چھپائے ہوئے ہوتا ہے۔ خوشبو کی ایک قسم کافور کہلاتی ہے۔ اسے ماحول کو اپنی لپیٹ میں لے لینے کی بنیاد پر کافور کہہ دیتے ہیں۔ عرب لوگ رات کو بھی کافر کہہ دیتے ہیں، اس لیے کہ وہ جب چھا جاتی ہے
हर चीज को ढांप लेती है, कुरान मजीद ने कुफ्फार का लफ्ज काश्तकारों के लिए भी इस्तेमाल किया है, इसलिए कि काश्तकार भी जमीन में बीज को छुपा देता है। वो शख्स जो नेमत को छुपा ले कहते हैं कि इसने कुफराने नेमत किया। अल्लामा फखरुद्दीन राजी ने लिखा कि जो कुछ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए इसकी तस्दीक ईमान है और उसका इनकार कुफ्र है। हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजूद साने की बात की, एक अल्लाह पर ईमान की दावत दी और अल्लाह ताला के अयूब व नकाइस से पाक होने का अकीदा दिया। कुरान हकीम को अपने नज़्म और अहकाम समेत मानने का प्रचार किया। आपने पहले अंबिया और अपनी नबूवत को तस्लीम करने की तहरीक उठाई। ये आयत सिर्फ कुफ्फार के कभी और मजमूम होने की बात नहीं करती, बल्कि काफिरों की एक खास किस्म है जिनका रवैया बयान करती है। ये वो लोग हैं जो हक की मार्फत रखने के बावजूद कुफ्र की राह इख्तियार करते हैं। आयत जिन हकायक का इजहार करती है वो मुलाहिजा हूं। बेशक ये लोग काफिर हैं। दूसरा ये कि अपने कुफ्र और बेईमानी पर डटे हुए हैं। तीसरा ये कि इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप इन्हें डराएं या न डराएं। चौथा ये कि वो ईमान लाने के नहीं। इब्ने जरीर तिबरी के एक बयान से बात मजीद खुलती है। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के नजदीक यह आयत उन यहूदियों के बारे में नाजिल हुई जिन्होंने मदीना में अपनी सरगर्मियों के लिए खास मोहल्ला बना लिया था। ये लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से इनकार करते थे। ये मनहूस कुफर पर ही मर गए। अल्लामा बेजावी अनवारुल नजील में लिखते हैं, इस आयत में काफिर लोग मुअय्यन हैं। अबू लहब, अबू जहल, वलीद बिन मुगीरा और मुनकरीन यहूदी उलमा। अल्लामा कर्तबी ने लिखा, ये दोनों आयतें यहूद सरदारों हई बिन अख्तब और काब बिन अशरफ ऐसे लोगों के बारे में नाजिल हुई। वाबतुल ज़ेली ने लिखा कि यह आयत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कल्बी तसल्ली और ढारस के लिए नाजिल हुई कि आप इनके कुफ्र की वजह से परेशान न हो। इनकी तबीयतें रद्दी हो चुकी हैं, इनमें वो सलाहियत नहीं रही कि हक कबूल कर सकें। ढिठाई और जिद ने इनको बर्बाद कर दिया है। अल्लाह ताला का ये इरशाद फरमाना कि वो ईमान नहीं लाएंगे ऐसे ही है जैसे एक हाजिक और माहिर डॉक्टर हो, वो किसी खतरनाक मर्ज में मुब्तला शख्स को देख कर कह दे ये आदमी अब बचेगा नहीं। वो मरीज अगर वाकई मर जाए तो डॉक्टर पर इल्जाम न होगा कि इसने पहले ही कह दिया था कि बीमार मर जाएगा, अब वो बचता कैसे। असल में डॉक्टर ने जो कुछ कहा था वो मरीज की हालत के पेश नजर था। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी बगैर तमसील ढीठ और कट्टर काफिरों की हालत देखकर कहा कि वो ईमान नहीं लाएंगे। दाई इल्लाह का काम दावत दिए जाना है। कौन मानता है और कौन नहीं मानता, अंजार किसे फायदा देता है और किसे नफा नहीं देता, ये सब अल्लाह के हाथ में है। डर सुनाना किसे फायदा देता है और किसे नहीं देता, अंजार से ये मतलूब और मकसूद है। तहरीक हक के परचम बरदार को कोशिश बराबर जारी रखनी चाहिए। जिंदगी का हुस्न और लताफत इसी में है। मुहक्किक जलाल लिखते हैं कि आयत का मफहूम यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहार को कहा जा रहा है कि नबी मुअज्जम, आप इनके ईमान की तवक्को न रखें। आप तो अपनी शफकत कल्बी की वजह से इनके ईमान की उम्मीद रखते हैं। ये नाबकार आपको सदमा पहुंचने का सबब बनते हैं। आयत असल में कल्ब रसूल के इत्मीनान का पैगाम है। अगली आयत का तर्जमा समात फरमाइए। मोहर लगा दी अल्लाह ने इनके दिलों पर और कानों पर, उनकी आंखों पर पर्दा पड़ चुका है, उनके लिए बड़ा अजाब है। हम पेशतर भी ये गुजारिश कर चुके हैं कि अगर नुस्खा हम सामने रखकर इन तफसीलात से भी
गुजरें तो उसका फायदा ज्यादा हो सकता है। तर्जमा फिर आयत का समाप्त फरमाइए। मोहर लगा दी अल्लाह ने उनके दिलों पर और कानों पर और उनकी आंखों पर, पर्दा पड़ चुका है और उनके लिए बड़ा अजाब है। इस आयत से पहले कुरान हकीम ने अपने कारी की तरबियत करते हुए बताया था मोमिनीन, मुसल्लीन, मुनफिकीन, मोकिनीन और मुफलिहीन कौन है, और ये बता दिया था कि मुनकरीन, काफरीन और दालीन कौन है। अब इस आयत में इदराकात की बात की जा रही है, दिल, कान और आंख का इस्तेमाल बताया जा रहा है। मुनकरीन के दिलों की हालत क्या होती है और उनके कान और आंखें दिलों तक बात को पहुंचाते हैं या नहीं पहुंचाते। जानने के लायक बात यह है कि वो लोग जो ढीठ, जिद्दी और कुफर पर अड़ जाते हैं, अल्लाह का उनके बारे में तरीका और सुन्नत क्या है। इनके यहाँ सजा और अजाब शुरू यहां से होता है कि मसखे हवास हो जाता है, दिलों का मुअत्तल हो जाना इन्हें हदायत कुरानी से महरूम कर देता है। आंख जमालियाती रियाजत से इनकार कर देती है, आंख और दिल की रफाकत टूट जाती है। इसी तरह कान और दिल का रिश्ता मुनकता हो जाता है। कान सही सुनते नहीं और आंख ठीक देखती नहीं और दिल सही महफूज नहीं करते। आयत में दूसरी तहजीर यह है कि कुफ्र, जुल्म और फसाद मौजब अजाब हैं, इसलिए इन गंदी चीजों से बचने का सराते मुस्तकीम तलाश करना चाहिए। अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि खत्म कुलूब क्या है। एक जमाने तक लोगों में इस बात का रवाज था कि वो जब कुछ चीजें थैलियों या मखसूस बर्तनों में रखते या किसी खत को लिफाफे में बंद करते तो एहतियात करते और इसे ऊपर से बांध कर सी देते या रस्सी या धागे से गिरा लगाते और फिर इसके ऊपर मोहर लगा देते। खास किस्म की धात के साथ लाख लगाना इसलिए होता कि अंदर वाली शय महफूज हो जाए, इसमें कमी बेशी ना हो। अरबी जुबान में इस अमल को खत्म से ताबीर किया जाता है। अल्लामा कर्तबी ने लिखा कि कुरान हकीम में काफिरों के दिलों की 10 हालतें बयान हुई हैं। अल खत्म, अत्तबा, अज़्ज़ैक, अल मर्ज, अल रीन, अल मौत, अल कसादा, अल इंसराफ, अल हमिया और अल इनकार। अल्लामा मौसूफ लिखते हैं कि मोहर लगाना कभी हिस्सी होता है और कभी मानवी होता है। इस आयत में मोहर लगाने से मुराद मजाजन मोहर लगाना है, जबकि रशीद रजा और इब्ने अतिया ने बहस की है। कर्तबी का कौल करीने सेहत है। कुरान मजीद में हकायक के इदराक की निस्बत दिल की तरफ की गई है और सीने में गोश्त के सनोबरी टुकड़े को भी कल्ब कहा गया है। सूरह काफ में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तर्जमा, बेशक इसमें नसीहत है उस शख्स के लिए जो दिल रखता हो। यहां कल्ब और इदराक और अक्ल के मानों में इस्तेमाल हुआ है। सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तर्जमा, और आंखें पथराने लगी और दिल गोया गलों तक जा पहुंचे। इस आयत में दिल, रूह और जान के मानों में इस्तेमाल हुआ है। वजूद इंसानी में मेहरबानियों, शफकतों और महसूसात का मरकज भी दिल कहलाता है। कुरान हकीम ने इरशाद फरमाया, तर्जमा, और अगर आपकी तबीयत और दिल में सख्ती होती तो वो जरूर आपके माहौल से मुंतशिर हो जाते। गोश्त के टुकड़े के लिए भी कल्ब लफ्ज इस्तेमाल हुआ। तर्जमा, अनकरीब काफिर लोगों के दिलों में रोब डाल दूंगा। दिलों के बारे में हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दिल की मिसाल उस तिनके की है जिसे हवाएं सहरा में घुमाती फिरें। एक दूसरी हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस्म में गोश्त का एक टुकड़ा है, जब वो सही हो तो सारा जिस्म सही होता है और जब वो खराब हो जाए तो सारा जिस्म फासद हो जाता है। खबरदार, वो टुकड़ा दिल है। आयत में समा मुफर्रद लाना और कुलूब और अबसार जमा लाने में हिकमत
अल्लामा तिब्रसी और राजी ने यह लिखी कि समा मस्दर है और ये कम और ज्यादा सब मानी पर दलालत करता है, और कभी मस्दर को इस्म जमा के मानू में लाया जाता है और वो जमात के मानू में इस्तेमाल होता है। कान का जिक्र आंख से पहले एक माना रखता है, इसलिए कि कान नूर हो या जुल्मत 6 जिहतों से बात सुन लेते हैं, लेकिन आंख सिर्फ सामने की जिहत से इदराक करती है और उसके लिए भी रोशनी जरूरी होती है। बाज लोगों ने कानों की कारकर्दगी की बिना पर इन्हें आंखों से अफजल माना है, लेकिन सच्ची बात यह है कि आंख आंख है। सहाबी होने का एजाज तो चेहरा देखने ही से मिला है। मेरे ख्याल में साहिब तसनीफ फरमाते हैं, मेरे ख्याल में कान और आंख दोनों दिल के सिपाही हैं। जदीद फिजिक्स के मुताबिक कानों में सोती अमवाज की दुनिया थोड़ी महदूद है, जबकि नूर और रंग की अमवाज जो काबिल रुयत होती हैं वो खरबों में है। जमीन पर बैठकर झिलमिलाते सितारों को देख लेना नजर का एजाज है। माजाह के अवालिम को महदूद कौन कर सकता है? ये मुतल्लिका मौका पर माजागल बसरा की जो आय बैना है उसमें इसकी तफसील आएगी। ये बात ठीक है कि आंख, कान और दिलों के गलत इस्तेमाल से काफरीन बड़े अजाब में मुब्तला कर दिए जाएंगे, लेकिन कुरान पढ़ने वालों को ये आयात तलावत करके ये नूरानी कायदा जरूर हिफ्ज कर लेना चाहिए। कुरान का अमूद एक शिनाख्त है, एक मार्फत है, एक शनासाई है, एक दोस्ती है, एक बंदगी की राह अपनाना है, अल्लाह को रब मानना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल जानना और उनकी गुलामी को जिंदगी का मरकज बनाए रखना, और कुरान पढ़ना और सुनना। जाहिर है इसके लिए हिफाजत करने वाले दिल दरकार है, कुरान सुनने वाले कानों की जरूरत है, और जमाल रसालत का मुशाहिदे करने वाली आंख चाहिए। मोमिन का दिल, इसके कान और उसकी आंखें सरमाया होती हैं, और काफिर बदबख्त कान, आंख और दिल की लताफतों से महरूम होता है। अगली आयत के ऊपर आप रकम तराज हैं, तर्जमा समात फरमा लीजिए। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कह तो देते हैं ईमान लाए हम अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर, हालांकि वो ईमान वाले होते नहीं। धोखा दिया चाहते हैं अल्लाह को और ईमान वालों को, जबकि हाल ये होता है कि वो धोखा नहीं दे रहे होते मगर अपने आप को, और वो सोचते तो हैं ही नहीं। और 10वां, इनके दिलों में मर्ज है सो बढ़ा दी अल्लाह ने उनकी बीमारी, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है इसलिए कि वो झूठ बोलते हैं। लगता यह है कि ईमान की कैफियत और कुफ्र की कैफियत के बयान के बाद ये अहले निफाक का इन आयात में बयान है। आइए कुछ असबाक आगे भी देख लेते हैं जो हमारे पास वक्त मौजूद है उसके मुताबिक, और फिर आइंदा इंशाअल्लाहुल अजीज 9वें नशिस्त में कुरान अजीम के मज़ामीन में उसके ऊपर मजीद जो कुछ ज़ब्त तहरीर में है मुर्शद करीम के कलम खैर और कलम नूर से, उसको मुलाहिजा मिलकर करने की अगले रोज कोशिश करेंगे। तर्जमा, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कह तो देते हैं हम ईमान लाए हम अल्लाह और क़यामत के दिन पर, हालांकि वो ईमान वाले होते नहीं। इस आय करीमा से पहले कुरान मजीद ने इंसानी हवास और इदराकात का हवाला दिया था कि काफरीन की जिंदगी में सबसे बड़ी मुसीबत ये होती है कि उनकी कुव्वत मदरिका मुअत्तल हो जाती है। इनकी आंखें होती हैं लेकिन वो देखे गए मनाजिर की हकीकत दिलों के हवाले नहीं करती। कान सुनते हैं लेकिन कुफर की खयानत समातों की अमानतें दिलों की गहराई तक पहुंचने नहीं देती, और दिलों के डाकू खुद ही अपनी मता को लूट लेते हैं। जिंदगी के वजूद नगर में आंखें, कान और दिल जब सब हकायक का इदराक छोड़ दें तो ऐसे में जुबान की तरह हक की इमानत अदा तो ऐसे में जुबान किस तरह हक की इमानत अदा कर सकती है। कुरान मजीद अपने पढ़ने वालों को काफिरों ही की एक और शाख से मुतारिफ कराता है। मुफस्सरीन ने इन्हें मुनाफिक लिखा, लेकिन सही बात यह है
منافق ہوں یا کافر، اپنی حقیقت میں ایک ہی بدتمیز چیز کے دو نام ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ رویوں، احوال، چال ڈھال اور طریقہ واردات میں فرق ہوتا ہے۔ قرآن مجید کہتا ہے لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو صرف زبان سے کہتے ہیں ہم اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان لے آئے ہیں۔ قرآن مجید ان کے قول کا رد کرتے ہوئے کہتا ہے کہ حالانکہ وہ ایماندار نہیں ہوتے۔ قرآن مجید کی اس آیت میں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ ایمان صرف یہ تو نہیں کہ کوئی شخص صرف یہ کہہ دے کہ میں اللہ کو مانتا ہوں یا قیامت پر میرا یقین ہے۔ ایمان گوشت، پوست، ہڈیوں اور بال بال کے نیچے جب سرایت کر جاتا ہے تو بدن سے ایمان کی دلیلیں بھی ظاہر ہونے لگ جاتی ہیں۔ انسان کی روح، بدن، دل اور زبان سب ہم نوا ہو جاتے ہیں۔ جو زبان سے نکلتا ہے وہی دل میں موجود ہوتا ہے، اور بدن اپنے اندر کے عقیدے کے مطابق اعمال تشکیل کرتا ہے۔ صاحب ایمان شخص نہ تو ڈھیٹ اور ضدی ہوتا ہے، نہ ہی منافق اور دوغلا ہوتا ہے۔ اللہ اور یوم آخرت کو ماننے والے رسولوں کے باغی نہیں ہوتے، اور نہ ہی رسولی نسبتوں کے معاملے میں وہ بے ذوق واقع ہوتے ہیں۔ وہ ایمان کے ہر مظہر کو دل و جان سے تسلیم کرتے ہیں۔ ان کے دو چہرے نہیں ہوتے، اور ان کی زندگی میں 6 قبلے بھی نہیں ہوتے۔ وہ یکسو ہو کر، یک دل بن کر اللہ اور اس کے رسول اور کتاب و آخرت کو تسلیم کرتے ہیں۔ قرآن مجید کا اس آیت میں زور منافقوں کے رد پر نہیں بلکہ ایمان میں منافقت کا ذائقہ ختم کرنے پر ہے۔ عمود تفسیر تو ایمان کی راہ پر یکسو ہو کر چلنے پر ہے۔ ہم ایمان لائے اللہ پر، یہ ایک ترجمہ۔ اس کے بارے میں شاہ جی جان مدثر اللہ العالی رقم تراز ہیں۔ یہ کہنا جرم تھوڑا ہی ہے۔ ہم ایمان لائے اللہ پر، تو آپ کہتے ہیں کہ یہ کہنا جرم تو نہیں ہے۔ اصل میں تلاش کرنے کی یہ ضرورت ہے کہ وہ کون لوگ تھے جن کا ایمان کا قول کرنا اللہ کو پسند نہ آیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ طیبہ تشریف لائے تو اوس اور خزرج کے اکثر قبائل مسلمان ہو کر رحمت للعالمین آقا کے دامن رحمت سے وابستہ ہو گئے، مگر چند قبائل جو یہودی تھے وہ اسلام کی شوکت اور قوت برداشت نہ کر سکے، لیکن نہ تو اتنی طاقت رکھتے تھے اور نہ ہی ہمت اور حوصلہ کے مسلمانوں کے ساتھ پنجہ آزمائی کرتے۔ انہوں نے درپردہ اسلام کے خلاف سازشوں کے جال بننے شروع کر دیے۔ وہ اپنے اہل و عیال اور مال و منال کو بچانے کی خاطر یہ تو کہہ دیتے کہ ہم اللہ پر ایمان لے آئے اور ہم نے قیامت کے وقوع پر بھی یقین کر لیا۔ اصل میں ان کے خسیس نفوس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت اور آپ کے فضائل اور نعتیں برداشت نہ کر سکے، اور وہ عقیدہ توحید کا بھی اقرار کرتے، لیکن ان کا ذلیلانہ انداز ذکر رسول کو گفتگو میں حذف کر دیتا۔ یعنی وہ توحید باری تعالیٰ کا تو مجبوراً اقرار کرتے، لیکن رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف سے پہلو تہی کرتے، نکل جانا چاہتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ جملہ دوبارہ سماعت فرما لیجئے۔ وہ اپنے آل و عیال اور مال و منال کو بچانے کی خاطر یہ تو کہہ دیتے کہ ہم اللہ پر ایمان لے آئے اور ہم نے قیامت کے وقوع پر بھی یقین کر لیا۔ اصل میں ان کے خسیس نفوس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت اور آپ کے فضائل اور نعتیں برداشت نہ کر سکے، اور وہ عقیدہ توحید کا بھی اقرار کرتے، لیکن ان کا ذلیلانہ انداز ذکر رسول کو گفتگو میں حذف کر دیتا۔ رب کریم نے کہا تمہارا بغض اور حسد ظاہر ہو گیا، اگر تم میرے محبوب کو برداشت نہیں کرتے تو مجھے تمہاری کوئی بات بھی قبول نہیں۔ یہ آیت بتاتی ہے کہ اب ہمیشہ کے لیے معیار ایمان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ قاضی ثناء اللہ پانی پتی نے لکھا کہ یہ آیت عبداللہ بن ابی بن سلول، موتب بن کشیر، جد بن قیس اور ان کے رفقا کے بارے میں نازل ہوئی۔ ان میں سے اکثر یہودی تھے، لیکن کچھ لوگ دوسرے قبائل کے منافقین
اور 3 दुश्मन लोग भी इनमें शामिल थे। कुरान मजीद की आगोश तरबियत में रहने वालों को ये बात फरामोश नहीं करनी चाहिए कि किताबुल्लाह के उसलूब में एक महल्ले माउज़त होता है। तरगीब, तरहीब, तबशीर और तहजीर होती है। कुछ बातें तालीम और तरबियत के साथ ताल्लुक रखती हैं और कुछ महल्ले तहकीक में होती हैं। इन एतबारात से कुरान मजीद का मताला खैर कसीर की दौलत अपने पढ़ने वालों को अता कर देता है। कुरान मजीद के बिल्कुल आगाज में मुत्तकीन की सिफात और बाद में काफिरों और मुनाफिकों की अलामात को खोल कर बयान करना इस्लाह नफूस के लिए है कि वो कुफ्र, नफाक, हसद, बुग़्ज़, हक दुश्मनी और जुल्म से दूर रहें और अपने अंदर वो सिफात पैदा करें जो अल्लाह और उसके रसूल से करीब करने वाली हूँ। वो लोग सोबत के लिहाज से डेंगी के जरासीमों से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं, जो अपने ज़मीर की आवाज को दबा देते हैं और रूह के वावेला पर कान नहीं धरते। फिक्री, अमली और रूहानी इस्तराबात की आग उनको जलाकर भस्म कर देती है। यकीनन ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब होता है। अगली आयत का तर्जमा और चंद सतूर के बाद हम आज की नशिस्त को दुआया कलिमात के साथ इख्तिताम पसीर करते हैं, इस उम्मीद पर कि 9वीं नशिस्त में इससे आगे के असबाब को हम अगट्ठे जान सकेंगे। तर्जमा: धोखा दिया चाहते हैं अल्लाह को और ईमान वालों को, जबकि हाल ये होता है कि वो धोखा नहीं दे रहे होते मगर अपने आप को, और वो सोचते तो हैं ही नहीं। इस आयत में मुनाफिकीन की 3 हालतें बयान की गई हैं। एक ये कि वो अल्लाह और ईमान वालों को धोखा देने की राह लेते हैं। दूसरी ये कि इनके धोखे का वबाल और नहूसत खुद उनके नफूस पर गिरती है। और तीसरी ये कि वो शऊर और अक्ल से बाईद कौम है। बोग्ज और हसद ने इनके अंदर के सारे दिए बुझाए होते हैं। मट्टी के तोतों में फिर फायदा हो सकता है, लेकिन ये अंधी और बेशऊर कौम ननंगे इंसानियत होती है। मुहादअत खदा से माखूज है और बाबे मुफाइला है। इसका असासी माना यह होता है कि जो कुछ दिल में हो उसके खिलाफ जाहिर करना, किसी के साथ मख्फी रास्तों पर चलकर बुराई और बदसलूकी करना। आइम्मा लुगत ने लिखा कि ये उस ऊँटनी को कहते हैं जो जरूरत के वक्त दूध थनू से ऊपर चढ़ा ले। अरब इस रास्ते को खीदा कहते हैं, और जो बज़ाहिर मालूम है कि मंजिल की तरफ जा रहा है लेकिन कहीं वो और जा पटके, वो सिक्का हादे होता है जो देखने में खरा मालूम हो लेकिन हकीकत में खोटा हो। ऐसा बाजार सोका खादे होता है जिसमें हर वक्त निर्ख बदलते रहते हैं। अंदाजा लगाइए इन सिफात के लोग कितने खतरनाक होते हैं। आयत में कहा गया है कि मुनाफिकीन अल्लाह और ईमान वालों को धोखा देने की सही करते हैं। इब्ने आशूर ने लिखा कि यहां अल्हम्दुलिल्लाह आयत में कहा गया कि मुनाफिकीन अल्लाह और ईमान वालों को धोखा देने की सही करते हैं। इब्ने आशूर ने लिखा कि यहाँ जिक्र अल्लाह का है, लेकिन मुराद हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इससे साफ इशारा इस तरफ करना मकसूद है कि रसूल मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम अल्लाह की नज़र में कितनी अहमियत का हामिल है कि अल्लाह ने जिक्र अपना करके मुराद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिए। वो लोग जो रसूल मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक अदा करने में तसाहुल बरतते हैं या बेअदबियां करते हैं, इन्हें इबरत हासिल करना चाहिए। इन ख्यालात का इज़हार फखरुद्दीन राजी ने भी किया। गोया हमें भी अपनी सूझबूझ के मुताबिक अहले निफाक से राह रस्म रखने से परहेज करना चाहिए, जैसे पीछे साहिब तसनीफ ने डेंगी के हवाले से मिसाल कायम की। रब्बुल आलमीन के हुजूर दुआ कि अल्लाह ताला वहदहु ला शरीक आज के और इससे पहले के 7 मज़ामीन कुरान पाक के हवाले से जो कुछ कहा, सुना और पढ़ा गया, उसमें की गलतियों, कोताहियों को, अनजानी गलतियों को और कहीं
زیر و زبر کی کوتاہی ہو، انجانے کی وجہ سے، نہ جاننے کی وجہ سے، تو اسے معاف فرمائے اور تمام کی برکات سے ہمارے سارے گزرے ہوں کی بخشش اور مغفرت فرمائے، ہمارے لیے آسانیاں، ہمارے بیماروں کی شفا اور ہمارے معاشرت کے لیے خیر کا سبب فرمائے۔ آپ نے ساتھ رہ کر حوصلہ مندی فرمائی۔ امید ہے کہ ان 8 اسباق کو آگے بڑھا کر آپ دیگر کی رہنمائی کا اور بہتری کا سبب بنیں گے انشاءاللہ العزیز۔ کل 9ویں حصہ قرآن عظیم کے مضامین کے ساتھ پھر عصر سے مغرب کے درمیان ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امجد ارباب عباسی، کنوینر میلاد النور کونسل کو